अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे, जहाँ भी होंगे खुश भी होंगे और महफूज भी। जो मेरा जो टॉपिक है वो ज़रा पॉलिटिकली जो सिचुएशन है, जो सिनारियो है उससे हटकर है, बिल्कुल अलग थलग है। मैं आज सिर्फ अपनी हम एज, मुझसे जो छोटे या मुझसे थोड़े बहुत जो बड़े नौजवान हैं उनसे बात कर रहा हूँ। जी हाँ, मैं सिर्फ अपने नौजवानों को ये बताना चाहता हूँ, ये एहसास दिलाना चाहता हूँ कि आपके अंदर जो प्रेशर है, जिसका भी प्रेशर है, आप उसको बाहर निकाल दें। जो मेरे मकामी लोग हैं, मकामी जो मेरे नौजवान अच्छी अच्छी यूनिवर्सिटियों में पढ़ रहे हैं, अच्छी अच्छी यूनिवर्सिटियों से पढ़कर वापस आ चुके हैं, मैं उनसे सिर्फ इतना कहता हूँ कि आप जो आपने टारगेट सेट किया है उस पर कमिटेड रहें और जो कंसिस्टेंसी आपके अंदर उसको पैदा करें और कंसिस्टेंट रहें। आपने सिर्फ जो यकीन है वो अल्लाह पर रखना है। ना कोई इंसान आपसे कुछ ले सकता है और ना ही कोई इंसान आपको कुछ दे सकता है, मा सिवाय अल्लाह के। लेट्स सी कि मैं अपनी एग्जांपल ले लेता हूँ, क्योंकि मेरा कोई ताल्लुक़ कोई मैस कम्युनिकेशन से नहीं है, ना कोई मैं जर्नलिज़म मैंने कोई की है, ना मेरा कोई शौक़ है जर्नलिज़म का। क्योंकि जो मैं महसूस करता हूँ, जो ऐसे अगर लेट्स अज्यूम कि मेरे इलाके में कुछ गलत हो रहा है तो मैं उस पर बात करता हूँ, क्योंकि ये मैं इस पर काफ़ी सालों से मैं सोच रहा हूँ। आप 15-16 की मेरी अगर जा कर देखें 2015-16 में भी मेरी कोई ना कोई आपको वीडियो नज़र आएगी इस टॉपिक पे। लेट्स सी कि ये अज्यूम करें कि मेरे अंदर इसका थोड़ा बहुत इंटरेस्ट था। मैं सिर्फ आपको इतना बताना चाहता हूँ कि आज से आप 100 साल आगे चले जाएं तो हमारी तुम्हारी हड्डियाँ भी नहीं मिलेंगी, ज़मीन अंदर हम दफन हो जाएंगे, शायद कब्र मिले, शायद कहीं किसी न किसी की, वरना कब्रों का भी शायद निशान आ रहे। तो हम लोग बहुत से अपने टारगेट, बहुत से अपने अचीवमेंट कुछ इन चीज़ों की वजह से भी नहीं करते कि फ़लाँ अंकल क्या कहेंगे, कज़न क्या कहेंगे, फ़लाँ आदमी क्या कहेगा, दोस्त क्या कहेंगे। आप इस फिक्र में ना रहें, आप मेहनत करें, काम करें, जो आपको अच्छा लगे वो करें, जो आपको बुरा लगे उसको, अगर आप ईमान की, अगर आप जितना आपके अंदर ईमान की ताकत है उसके अकॉर्डिंगली आप उसको बुरा समझें। अगर ताकत है तो बुरा कहें, अगर उससे ज़्यादा ताकत है तो उसे रोक दें, लेकिन कभी किसी की ब्लैकमेलिंग में नहीं आना, कभी भी किसी की कॉन्सिक्वेंसेस क्या होंगे वो अल्लाह बेहतर समझता है। आप इस फिक्र में कभी भी मत आए। नंबर 1, जो पिक्चर आपको पीछे नज़र आ रही है ये एक ईगल की है, ये परिंदों का बादशाह कहलाता है। जब ये 40 साल से ऊपर जाता है, जब इसकी एज जो 40 ईयर प्लस हो जाती है, तो इसके जो पर होते हैं ना, ये अपने परों का भी वज़न नहीं उठा सकता, और इसकी जो चोंच होती है वो इस तरीके से टेढ़ी हो जाती है कि उसको खाने पीने में मसला होता है, और इसके जो नाखून होते हैं वो बहुत ज़्यादा लंबे हो जाते हैं, उसके लिए भी इसका इशू होता है, उनको भी मैनेज करना, तो वो उसके लिए एग्जिस्ट करना मुश्किल हो जाता है। वो पता है क्या करता है, वो सबसे पहले जाकर अपने चूंच तोड़ने की कोशिश करता है, पत्थर पर मारता है, अपनी चूंच को तोड़ देता है। फिर वो अपने जो पर होते हैं ना उनको खींच के अपने पर ख़त्म कर देता है, फिर अपने नाखून तोड़ देता है। वो तकलीफ़ उठाता है, कीप इट माइंड, वो तकलीफ़ उठाता है और नए पर, नाखून और चूंच उगने का इंतज़ार करता है। ये ज़िंदगी इतना आसान नहीं है, इसमें तकलीफ़ तो आएंगी, हर सूरत में आएंगी। जो लोग, अगर किसी के पास कम्युनिकेशन स्किल्स नहीं हैं तो उनको परेशान होने की ज़रूरत नहीं। अगर किसी के अंदर कॉन्फिडेंस नहीं है तो उसे कभी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। काफ़ी सारे हज़ारों एग्जांपल ऐसी हैं कि मैं ऐसे करूँ, क्योंकि मैं भी देखता रहता हूँ वीडियो। असगर खोसो है, मेरा ख्याल है सिंध से एक यूट्यूबर है, आप उसकी कम्युनिकेशन देखें आप। वो ना तो अच्छी उर्दू बोल सकता है, ना तो अच्छी सिंधी बोल सकता है, लेकिन उसके फॉलोअर्स चेक करें आप। आपने लोगों के दिलों के अंदर घर कैसे बनाना है,
یہ چیز آپ نے پیدا کرنی ہے. کبھی بھی آپ اس اپنے ٹارگٹ سے ہٹ نہ جائیں جو آپ نے سیٹ کیا ہو، بشرط یہ کہ اس میں کسی کا نقصان نہ ہو. جو ایک ہمارے اندر ایک ہمارا جو بیریئر ہے، جو ہمیں یعنی کہ ہمارا جو کانفیڈنس ہے، اس کو جو ڈی موٹیویٹ کرتا ہے، اس کانفیڈنس کو توڑتے ہیں، ان لوگوں کو آپ ٹھڈا ماریں. سمپل کریں، اس سے کہیں بائے بائے، ٹاٹا، آئی ایم گوئنگ، موو فارورڈ. سو یہ ساری چیزیں اپنے اندر پیدا کریں آپ. میں اپنے جسٹ مقامی لوگوں کو کہہ رہا ہوں، میں دور جانے کی مجھے ضرورت بھی نہیں ہے. میں اپنے ڈسٹرکٹ سے بھی آؤٹ نہیں جاتا، نہ مجھے ضرورت ہے. میں صرف اپنے گاؤں، اپنے مقامی لوگوں یہ بات کہہ رہا ہوں. میرا کنسرن انہی لوگوں سے ہے. اگر انہی لوگوں میں شعور آئے گا تو ہم سب کو فائدہ ہوگا. اگر یہ ہمارے بچے اوپر جائیں گے، ہمارے نوجوان اوپر جائیں گے. اگر لیٹ اس زیوم کہ میرے مقامی آدمی کوئی بھی میرے گاؤں کا ہو، کوئی بھی ہو، کوئی بچہ اگر مشہور ہو جاتا ہے کسی بھی فیلڈ میں، میرے لیے اتنا کافی ہے کہ یار یہ آدمی میرا گاؤں کا ہے. میں اگر آؤٹ آف ڈسٹرکٹ جاؤں گا، میں لاہور جاتا ہوں، میں جھنگ جاتا ہوں، میں فیصل آباد جاتا ہوں، میں اسلام آباد جاتا ہوں، میں کراچی جاتا ہوں، میں کہہ سکتا ہوں کہ یہ جو آدمی میرے یہ گاؤں کا ہے، یہ میرے قصبے کا ہے. میرے لیے اتنا کافی ہے. اٹس پراؤڈ فار آل آف اس. آپ لوگ کوشش کریں، آپ لوگ محنت کریں، آپ لوگ باہر آئیں. یہ جو فنامنا ہے نا پریشر کا، فلاں کیا کہے گا، فلاں کیا کہے گا، اس کو باہر نکال دیں. میں نے یہ بڑی مطلب کہہ رہا ہے کہ اٹس جوکنگ لائک، میں جب یہ چینل بنایا تو مجھ پر کرٹیسائز ہوتے. یاد رکھیں اس وقت تک مجھے پتہ ہے میں کامیاب نہیں ہو سکتا جب تک لوگ میری مذاق نہیں اٹھائیں گے. میری مذاق اڑائیں، مجھے اچھا لگتا ہے، میں اس چیز کو کبھی بھی مائنڈ نہیں کرتا. تو کبھی یعنی کہ جو میرے کلوز فرینڈ ہیں وہ مجھے یعنی کہ مذاق یا یہ سمجھے کرٹک سینٹینس میں کہہ دیتا ہے اینکر صاحب، تو میں سنتا ہوں ایک کان سے دوسرے کان سے نکال دیتا ہوں. لوگ آپ کی مذاق اڑائیں گے، لوگ آپ کو اس طرح سمجھیں گے، ڈی موٹیویٹ کریں گے. آپ نے کبھی کسی کے پریشر میں نہیں آنا. ایٹ دا اینڈ ایک آپ چھوٹی سی آپ کو مثال سنا دیتا ہوں کہ ایک آدمی نے ایک بہت اچھی پینٹنگ بنائی، بہت اچھی پینٹنگ، اس کی اپنی زندگی کی سب سے بہترین پینٹنگ اس نے جا کے چوک پر لٹکا دی اور اس پہ لکھ دیا کہ اس میں اگر کوئی غلطی ہے تو میری نشاندہی کر دو. تو شام کو جب وہ آیا تو سارے کی ساری جو ان کی پینٹنگ کی جو پکچر تھی اس پر ہر جگہ پر نشان لگے تھے، یہاں نقص ہے، یہاں نقص ہے، یہاں نقص ہے، یہاں نقص ہے، یہاں نقص ہے. وہ بہت پریشان ہوا، ڈس اپوائنٹ ہوا. گھر واپس سے اپنی بیوی سے کہا کہ اس طرح سے مسئلہ ہے اور میں نے ایک پینٹنگ بنائی تو یہ مسئلہ ہو گیا، اور ہر جگہ پر لوگوں نے، میں نے تجھے سب سے بہترین پینٹنگ بنائی ہے. اس کی بیوی نے کہا کہ ایک پکچر آپ بناؤ، وہ دوبارہ کل لٹکا دینا، اور جو نیچے سینٹینس جو آپ نے لکھا ہے نا کہ اگر اس میں کوئی غلطی ہے اس کو بتائیں، یعنی کہ آپ اسے ہائی لائٹ کریں. اب آپ نے لکھنا ہے ایک پینٹنگ بناؤ، صبح جا کے اسی چوک پر اسی ٹائم لٹکا دو اور نیچے لکھو اگر اس میں کوئی غلطی ہے تو اسے ٹھیک کر دیں. اس نے جا کے صبح لٹکا دیا اور شام کو جب اٹھانے گیا تو وہ کلیئر تھی اور اس نے ایسے کوئی پوائنٹ آؤٹ کسی نے نہیں کیا تھا. یہی لوگوں کی مثال ہے. جو لوگ ایک منٹ کیمرے کے آگے سلام دعا نہیں کر سکتے، وہ آپ کو کہیں گے یار اب بڑی یہ کر لیا آپ نے، چینل بنا لیا، سو آن اینڈ سو فور. سو ان لوگوں کو آپ نے جسٹ سننا ہے. اگر کسی کو یہ میری بات بری لگے تو سو سوری فار دیٹ، کیونکہ کچھ لوگوں نے مجھے کہا ہے پرسنلی. تو جو لوگ کیمرے کے آگے 2 منٹ بول نہیں سکتے، جسٹ 2 منٹ، اور وہ آپ کو کہیں گے جناب آپ نے یہ کر دیا، آپ نے وہ کر دیا. اینی ویز، تو موو فارورڈ، ڈونٹ کم انڈر پریشر ٹو اینی باڈی ایلس. اللہ پر یقین رکھیں، ہارڈ ورک کریں، کمیٹڈ رہیں، کنسسٹنٹ رہیں اور یقین رکھیں دیر از no one but one and only one, the one being Allah. خدا حافظ.